दिलदार पाकिस्तान में शहजादी का प्यार भरा आदाब। वक्त हुआ जाता है उर्दू अदब की पॉडकास्ट का। गोशाई मजमून। आज का मजमून हमने लिया है किताब आमना सामना से, जिसे लिखा है दिलदार परवेज भट्टी ने। आज के मजमून का उन्वान है दूसरी शादी। लिखते हैं, न जाने अखबारात को मशहूर लोगों की दूसरी शादी की खबर लगाने की क्या जल्दी होती है, और न जाने मशहूर लोगों को भी दूसरी शादी की लत क्यों पड़ जाती है, जबकि एक शादी ही मत मारने को काफ़ी होती है। जैसे सैलाब या जलजला अपने शिकार को मुतासर करते हैं और मुतासरीन कहीं कैंप लगाकर रोटी का इंतज़ार करते हैं। कुछ नेक लोग बाकी अहकामात माने या न माने, अलबत्ता दूसरी शादी ज़रूर करते हैं। पहली के बाद दूसरी, दूसरी के बाद दोबारा दूसरी, और फिर सह दूसरी। इस छोटी सी जिंदगी में एक ही औरत इस काबिल होती है कि उससे बार बार शादी की जाए। अक्सर शौहर अपने आप को इस सूरत हाल में एक ऐसा कैदी समझते हैं जैसे बार बार बिजली के झटके दिए जाएं, या फिर जैसे पीर साईं अपने मोकल पर डंडे बरसाएं और मोकल अपना सर धुने कि वाह, इसकी तो सुन ली गई है। एक बार के शादीशुदा को मशदूद करने के लिए इसकी शादी इस औरत से बार बार कराई जाए। मशदूद दरअसल शादी की शिद्दत को कहते हैं, जो बढ़ते बढ़ते तशद्दुद तक पहुंच जाए। इसी तरह शौहर को छठी का दूध याद आ जाता है और छठी जमात का सबक अजबर हो जाता है। एक बनो नेक बनो। फैमिली प्लानिंग वाले भी कम औलाद के साथ साथ एक ही शादी पर जोर देते हैं, यानी हम दो हमारे दो। सलमान तासीर की पहली शादी की तासीर अभी कम न हुई थी कि उनकी सरहद पर शादी की खबर आ गई। खबर छापने वालों ने बच्चा दुनिया में आने और उसके बड़ा होने का इंतज़ार किया, फिर खबर निकाली। अपने शौकत अली ने भी एक डंग टपाऊ, आर्जी और मेकशिफ्ट शादी अमेरिका में कर डाली। सिख खातून को मुसलमान किया, उसका नाम रखा फजर, और वाशिंगटन डीसी में बजा दिया गजर। गैर मुस्लिम औरतों को मुसलमान करने में जनाब सलमान तासीर अपने वालिद के नक्श कदम पर चले। डॉक्टर तासीर ने भी पहले मुसलमान बनाया, फिर निकाह रचाया, मगर वो एक ही शादी से मुतमईन थे। शौकत अली के यहाँ तबलीग का ये पहला वाक़या है। इससे पहले उनके बुजुर्ग खुद मुसलमान हुए थे। अपना बच्चा उन्होंने मेमों और सिखनियों के लिए खुला छोड़ दिया कि जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। फिर भी ये दोनों अपने मुस्तफ़ा घर से अलग हैं। इनकी काफर जवानी ने कई मोमिनात के सोमनाथ गिरा के उल्टा उन्हें काफर बना दिया। इनकी काफर जवानी कहीं ख़त्म होने में ही नहीं आती। आपके खुराक में बादाम, शहद और ग्रीन टी शामिल हैं। शौकत अली बार की हवा खाते हैं, सलमान तसीर बजट, तखमीने और अंदाजे खाते हैं, और पीपीपी के अकलौते लीडर हैं जो आदाद शुमार की ज़ुबान में बात करते हैं। बयान बहुत देते हैं। शादी वाली खबर पर भी बोलेंगे और सूरत हाल खुद ही वाज़ेह हो जाएगी। सिर्फ एक दिल आदमी किस किस को दे। इस दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ गिरा, के मस्ताक जहाँ जहाँ दिल के टुकड़े गिरे वहीं वहीं से एक एक बीवी चुन ली और अपने गरिस्ती गुलदान में सजा ली। न जाने लोग शादी का खर्चा कैसे बर्दाश्त करते हैं। मैं कभी कभी सोचता हूँ, अच्छा हुआ मेरी शादी कुछ कदरे सस्ते ज़माने में हो गई। आजकल करवानी पड़ती तो कमारा बैठा रहता। जिस रात की आतिशबाजी, रस्म हिना और शाम मौसीकी दिखाई, मनाई और सजाई जाती है कि एक एक शादी कई कई दिनों पर मुहीत हो जाती है। थकन अलग और बजट की उथल पुथल अलहदा। ए नैयर ने अपनी शादी पर बड़ी अक्लमंदी से काम लिया। अपने साला साहब के साथ सारे अखराजात बांट लिए। पहले वलीमा हो गया, शाम को गीत संगीत, अगले रोज रुखसती। एक की बहन दूसरे की बीवी बन गई। एक जिम्मेदारी से सब सुबकदोश हो गया और दूसरा जिम्मेदारी बदोश। अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। एक लड़के ने अपने वालिद से पूछा, अब्बा जान, शादी पर कितने अखराजात उठते हैं? बाप ने आह भरी,
بیٹا یہ ایک دن کا خرچ نہیں ہے، جس دن سے تیری اماں سے شادی ہوئی ہے خرچ پہ خرچ ہو رہا ہے، میری موت پر اندازہ لگا لینا۔ آدمی اپنی پہلی عورت سے نہ جانے کیوں بور ہو جاتا ہے، وہ ایک دم بیوی، غم گسار، جاں نثار، نرس، نفسیات دان اور طوائف سبھی کچھ ہو، ہر طرح سے لبھائے، ادائیں دکھائے، نخرے لٹائے، پیار دے، پیار مانگے نہ، انتظار کرے، شکایت نہ کرے، محبت کی بھیک مانگے، محبت کا حق نہ رکھے۔ اب اتنی ساری خوبیاں ایک ہی عورت میں کہاں ملیں گی؟ تو دوسری تلاش کرنی پڑے گی، مگر کوئی عورت سے بھی پوچھے اسے وہ سب کچھ جو اس کا خواب تھا اسی ایک مرد میں مل گیا یا نہیں؟ لیکن مرد تو بے داغ ہے اور تمام نقائص سے پاک۔ جن لوگوں کو سیدھی سادی بیوی مل جاتی ہے ان کی اکثریت اسے ماڈرن بنانا چاہتی ہے۔ جب وہ بہت ماڈرن ہو جائے تو پھر اسے واپس کھونٹے کے گائے بنانا مشکل ہو جاتا ہے۔ بیوی بھی ایک طرح سے تو تربیت یافتہ بچے کی مانند ہے، جو تربیت دے دیں ویسی ہی بن جاتی ہے۔ کسی دوست کے سامنے آنا ہے، کس سے پردہ کرنا ہے، کس سے گپ لگانی ہے، کس کے ساتھ کہیں چلے جانا ہے، اس میں حرج ہے یا نہیں ہے، یہ سب باتیں جب ایک بار اسے معلوم ہو جائیں اور اسے اپنی حیثیت اور اہمیت کا احساس ہو جائے تو پھر اسے نکیل ڈالنا مشکل ہے۔ پھر ایک نئی نکیل اور ایک نئی کنڈی اور نیا شکار۔ بہت سیدھی اور بہت چالاک دونوں عورتیں تنہا رہ جاتی ہیں۔ سادگی کا انعام دینے والا کوئی نہیں، چالاکی کو لگام دینے والا بھی کوئی نہیں۔ ہر دو طرح کی صورتحال سے بھاگنے والے دوسری شادی کی طرف لپکتے ہیں، اپنی عورت کو ہمیشہ ڈراتے ہیں میں دوسری شادی کر لوں گا۔ وہ بیچاری سہم جاتی ہے، سمجھدار خاتون اجازت دے دیتی ہے، میاں ارادہ بدل لیتا ہے۔ ایسی دوسری شادی کا کیا فائدہ جس میں چوری نہ ہو، سنسنی نہ ہو، خبر والی بات نہ ہو؟ دوسری شادی کرنے والے کی نشانی یہ ہے کہ ہر وقت کھویا کھویا رہتا ہے، لباس اور انداز بدل جاتا ہے، ایک دم شوخ رنگوں والے اور چار خانے والے کپڑے پہننے لگتا ہے، رنگوں کا میں مقابلہ اور موازنہ کر کے لباس پہنتا ہے، بات کا سٹائل اور ہو جاتا ہے، ہر دم جلدی میں ہوتا ہے، اسے ہر وقت کہیں جانا ہوتا ہے، بھوک کم ہو جاتی ہے، آگے بریکٹ میں لکھتے ہیں وہ کہیں سے کھا کے آ رہا ہوتا ہے، بیگم سے آنکھ گھما کر بات کرتا ہے، لیکن یہ سب نشانیاں تازہ چوری کی، یہ چند دن چپ کر کے گزر جائیں پھر میچنا بن جاتا ہے اور پکڑا نہیں جاتا۔ ویسے دوسری شادی کچھ لوگوں کو بڑی راس آتی ہے۔ ہمارے ایک دوست کے عقد میں اس کی دو مختلف تایازاد ہیں جو اپنے باپ سے 6 مربع راضی بھی لائی ہیں اور ایک گھر میں راضی خوشی بھی رہ رہی ہیں۔ میرے بڑے بھائی صاحب کے قول کے مطابق شادی ایک لاٹری ہے جس کی نکل آئے، اور اگر نہ نکلے تو کم از کم ٹکٹ کی اصلی قیمت کی بے قدری نہیں کرنی چاہیے، وہ تو اپنی جگہ ایک حقیقت رہنی چاہیے۔ انشاءاللہ آپ سب سے اگلے ہفتے گوشائے مضمون میں پھر ملاقات ہوگی۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔